नाज़रीन, ये कहानी है तोबा टेक सिंह के एक दर्जी की, जिसने अपनी मोहब्बत को पाने के लिए अपनों से बगावत की, लेकिन वक़्त आने पर अपनी माज़ूर बीवी का साथ छोड़ने का फ़ैसला किया। क्या कुदरत ने उसे माफ़ किया? देखिए कैसे एक ही पल में ज़िंदगी का रुख मुड़ गया और मकफ़ाते अमल ने अपना रंग दिखाया। एक ऐसी कहानी जो आपके दिल को झंझोड़ कर रख देगी। मेरा नाम हनीफ है। मैं एक 32 साल का खूबसूरत नौजवान आदमी हूँ और मेरा ताल्लुक तोबा टेक सिंह से है। सुबह के 8 बजे का वक़्त था और मेरे काम पर जाने का टाइम हो गया था। मैं एक दर्जी था और पूरे इलाके में मुझ जैसा माहिर और हाथ की सफाई वाला कोई दूसरा दर्जी नहीं था। यही वजह थी कि मेरा काम बहुत अच्छा चलता था और मेरे पास ज़्यादातर ख़वातीन ही कपड़े सिलवाने आती थीं। काम के दौरान कभी कभार गाहकों से हंसी मजाक और बातचीत भी हो जाती थी। अब जाहिर है मेरा इनसे काम का रिश्ता था, तो मैं इनसे लड़ाई तो नहीं कर सकता था। वो अपने काम से आती थीं और मैं अपने काम से मतलब रखता था। इसलिए मैं हमेशा खुश इखलाकी और मुस्कुरा कर बात करता था। लेकिन ना जाने क्यों पूरे इलाके में ये बात मशहूर हो गई थी कि मैं बहुत ठरकी किस्म का इंसान हूँ। हालांकि हकीकत में ऐसी कोई बात नहीं थी। मैं तो बस अपने काम और इखलाक का पक्का था। मेरी शरीके हयात बहुत खूबसूरत थी और हमारी पसंद की शादी थी। इस रिश्ते के लिए हमें अपने ख़ानदान वालों की सख्त मुखालफत और लड़ाई झगड़ों का सामना भी करना पड़ा। मेरी बीवी का नाम आमना था। जब हम टोबा शहर में अपने लिए एक फ़्लैट देखने गए, तो आमना की ज़िद थी कि हमें इमारत की सबसे आखिरी मंजिल वाला फ़्लैट ही लेना चाहिए। मैं सोच रहा था कि इतनी बुलंदी पर रोज़ाना आना जाना कितना मुश्किल होगा, क्योंकि वो इमारत इतनी जदीद नहीं थी और वहाँ लिफ्ट की सहूलत भी मौजूद नहीं थी। लेकिन आमना का कहना था कि ऊपर वाले फ्लैट का सबसे बड़ा फ़ायदा इसके साथ लगी छत है। चूँकि वो फ्लैट बहुत बुलंदी पर था, इसलिए इसकी कीमत भी दूसरे फ्लैट्स के मुकाबले में कम थी, क्योंकि आम तौर पर लोग इतनी सीढ़ियाँ चढ़ने से कतराते थे। आमना ने मुझे प्यार करते हुए मना लिया कि इसी बहाने हमारी थोड़ी वर्जिश भी हो जाएगी। इसे छत से एक ख़ास लगाव था। इसका मानना था कि दिन भर की थकन के बाद जब इंसान शाम को छत पर बैठकर चाय पीता है, उड़ते परिंदों और खुले आसमान को देखता है और मस्जिद से आती अज़ान की आवाज़ सुनता है, तो रूह को सुकून मिल जाता है। आखिरकार मैंने इसकी बात मान ली और हमने वही सबसे ऊपर वाला फ्लैट खरीद लिया। एक दिन अचानक एक ऐसा हादसा हुआ जिसने हमारी दुनिया बदल कर रख दी। आमना सीढ़ियों से उतर रही थी कि अचानक उसका पाँव फिसल गया और वो बहुत बुरी तरह निचले हिस्से के बल गिर गई। इस चोट ने इसे शदीद मुतासर किया। डॉक्टरों का कहना था कि रीढ़ की हड्डी और कमर में गहरी चोट आने की वजह से इसकी कमर से लेकर टांगों तक का पूरा हिस्सा सुन्न हो गया है। इस हादसे का सदमा इतना गहरा था कि आमना ना सिर्फ अपने पैरों पर चलने से माजूर हो गई, बल्कि इसकी आवाज़ भी चली गई। जिस्मानी चोट और ज़हनी झटके ने इसके पूरे निज़ाम को दरहम बरहम कर दिया था। अब इस वाक़े को गुज़रे 1 साल होने वाला था। इस 1 साल में मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी आमना के नाम कर दी। मैं ही इसके लिए खाना बनाता, पूरे घर की सफाई करता और मेहनत मजदूरी करके घर के अखराजात पूरे करता। जहाँ तक कि इसे बाथरूम ले जाने और इसकी सफाई सुथराई के तमाम काम भी मैं खुद अपने हाथों से करता था। वो बेबस थी, लेकिन मेरी मोहब्बत में कोई कमी नहीं आई थी। हमारे दुख में शरीक होने के बजाय मेरे रिश्तेदार हमें रहम और तंज भरी नज़रों से देखते थे। वो अक्सर ये कहते कि तुमने अपनी पसंद की शादी करके बड़ों का दिल दुखाया था, इसीलिए तुम्हें ये सज़ा मिली है। इनके नज़दीक शादी के सिर्फ 1.5 साल बाद आमना का माजूर हो जाना हमारे फैसले का नतीजा था। लेकिन असल राज तो कुछ और ही था, जिसे सिर्फ मैं और आमना जानते थे। जिस दिन वो सीढ़ियों से गिरी, वो उम्मीद से थी और जल्द ही हमारे घर नन्हा मेहमान आने वाला था। इस हादसे ने ना सिर्फ आमना को मजबूर कर दिया, बल्कि मेरा बच्चा भी इस दुनिया में कदम रखने से पहले ही हमें छोड़कर चला गया। ये सदमा इतना बड़ा था कि लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। हम एक ऐसी मुश्किल में फंस गए थे जहां हर तरफ अंधेरा था, लेकिन इसके बावजूद हमने हिम्मत ना हारी।
میں نے نہایت صبر اور حوصلے سے اس کٹھن وقت کا سامنا کیا اور اب اس سارے واقعے کو 1 سال بیت چکا تھا۔ دکان پر جانے کا وقت ہو گیا تھا، لیکن آمنہ کی ضرورتیں ختم نہیں ہو رہی تھیں۔ وہ بول تو نہیں سکتی تھی مگر اشاروں سے اپنی بات سمجھا دیتی تھی۔ میں اس کے پاس موبائل فون رکھ دیتا تاکہ ضرورت پڑنے پر وہ مجھے مطلع کر سکے۔ میں اس کے کھانے پینے کا انتظام کر کے دکان پر جاتا اور دوپہر کو چکر لگا کر اسے دیکھ آتا تھا۔ وہ بیچاری بھی اس کھٹن زندگی کی عادی ہو چکی تھی۔ ایک بار جب میں اسے باتھ روم سے واپس لایا تو اس نے پھر اشارہ کیا۔ میں نے تھوڑے غصے سے پوچھا کہ اب کیا چاہیے، تو وہ سہم گئی۔ اس کا اشارہ لپسٹک کی طرف تھا۔ جب اس نے لپسٹک لگائی تو میں نے اس کی خوبصورتی کی تعریف کی۔ اس نے اداسی سے اشارہ کیا کہ شاید اسی خوبصورتی کو نظر لگ گئی ہے۔ میں نے اسے حوصلہ دیا کہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ایک مرد ہونے کے ناطے میں گھر بھی سنبھالتا، پیسے بھی کماتا اور بیوی کی خدمت بھی کرتا، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس 1 سال میں نے کبھی آمنہ کو طعنہ نہیں دیا اور نہ ہی اس سے جھگڑا کیا۔ میں اس کا علاج بھی کروا رہا تھا اور اپنی زندگی سے مطمئن تھا۔ میں اپنی دکان پر پہنچا تو وہاں ایک نئی لڑکی کو دیکھا جو شاید اس محلے میں نئی آئی تھی۔ وہ کافی پرکشش اور سمارٹ تھی۔ اس کا نام طبیحہ تھا۔ اس نے آتے ہی اپنا تعارف کروایا اور میرا نام پوچھا۔ میں نے بتایا کہ لوگ مجھے استاد کہتے ہیں لیکن میرا نام حنیف ہے۔ طبیحہ نے بتایا کہ اس نے میرے کام کی بہت تعریف سنی ہے اور اسے ارجنٹ کپڑے سلوانے ہیں۔ اس کا کہنا تھا کہ خاندان میں شادی ہے اور وہ ہر 2 گھنٹے بعد نیا جوڑا بدلنے کی عادی ہے تاکہ سب سے منفرد نظر آئے۔ اسے 20 دن کے اندر تقریباً 16 سوٹ تیار کروانے تھے۔ جب میں نے کام کی زیادتی کی وجہ سے اضافی پیسوں کا ذکر کیا تو اس نے بڑی بے نیازی سے کہا کہ اسے پیسوں کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ میں یہ بڑا آرڈر ملنے پر بہت خوش ہوا کیونکہ کافی عرصے سے مجھے شادی بیاہ کا کوئی ایسا بڑا کام نہیں ملا تھا۔ میں نے خوشی خوشی اس سے کام پکڑ لیا اور سلائی کی تیاری شروع کر دی۔ اگلے دن طبیحہ نے ایک سوٹ فوری تیار کرنے کی ضد کی اور اضافی 1000 روپے کا لالچ دیا۔ میں نے سوچا کہ 1 گھنٹہ دیر سے گھر جانے میں کیا حرج ہے، آمنہ کے پاس کھانا پانی تو موجود ہی ہے۔ کام میں دیر ہو گئی اور جب میں رات کو گھر پہنچا تو آمنہ زمین پر گری ہوئی تھی۔ شاید وہ پیاس کی شدت سے پانی پینے کی کوشش میں گر پڑی تھی کیونکہ گلاس خالی تھا۔ اس کی ناک پر چوٹ آئی تھی اور موبائل کی بیٹری ختم ہونے کی وجہ سے وہ مجھے مدد کے لیے بلا بھی نہ سکی۔ میں نے شرمندگی کی وجہ سے جھوٹ بول دیا کہ دکان پر کسی رشتہ دار کی وفات ہو گئی تھی، جس پر اس نے خاموشی سے سر ہلا دیا۔ طبیحہ نے ابھی تک سلائی کے پیسے نہیں دیے تھے اور وہ دکان پر آ کر مجھ پر ڈورے ڈالنے لگی تھی۔ میرے ایک دوست نے مجھے خبردار بھی کیا کہ وہ طلاق یافتہ ہے اور خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، لیکن میں اس کے سحر میں پھنستا چلا گیا۔ اب مجھے گھر آ کر اپنی معذور بیوی آمنہ پر غصہ آنے لگا تھا اور میں اس کی خدمت سے اکتا گیا تھا۔ محلے کی ایک عورت کی باتوں نے مجھے مزید مایوس کر دیا کہ ایسے مریض کبھی ٹھیک نہیں ہوتے۔ ایک دن طبیحہ نے مجھے شادی کی پیشکش کر دی اور کہا تم کب تک ایک معذور عورت کی خدمت کرتے رہو گے؟ میرے پاس بہت دولت ہے، ہم کسی دوسرے شہر بھاگ کر شادی کر لیں گے اور تم وہاں اپنی دکان کھول لینا۔ میں اس کی باتوں میں آ گیا اور میرے دل میں سنگ دلی بھر گئی۔ میں نے سوچا کہ میں آمنہ کے لیے جتنا کر سکتا تھا کر لیا، اب شاید اسے بھی اس زندگی سے نجات مل جانی چاہیے اور مجھے اپنی نئی زندگی شروع کرنی چاہیے۔ ایک تپتی دوپہر میں آمنہ کو ویل چیئر پر بڑی مشکل سے چھت پر لے گیا۔ وہ سمجھی کہ شاید میں اسے تازہ ہوا میں لایا ہوں، لیکن جب اسے چلچلاتی دھوپ کا سامنا کرنا پڑا تو وہ گھبرا کر نیچے جانے کا اشارہ کرنے لگی۔ تپتی دھوپ اور لو کے تھپیڑوں نے اسے بے حال کر دیا تھا۔ میں نے سنگ دلی سے اس کی طرف دیکھا اور کہا تمہیں تو چھت بہت پسند تھی نا، اب یہیں بیٹھو، میں تمہاری خدمت کر کر کے تھک چکا ہوں اور اب اپنی زندگی جینے جا رہا ہوں۔ میں نے اسے صاف کہہ دیا کہ میں کسی اور سے محبت کرتا ہوں اور اسی کے ساتھ دور چلا جاؤں گا۔ میں نے ویل چیئر کو وہیں لاک کر دیا تاکہ وہ ہل بھی نہ سکے۔ وہ اپنی دبی دبی آواز میں مجھے پکارتی رہی، گڑ گڑاتی رہی، لیکن میں نے ایک بار بھی پیچھے مڑ کر نہ دیکھا اور اسے اس چلچلاتی دھوپ میں بے یار و مددگار چھوڑ کر نیچے آ گیا۔ جیسے ہی میں آمنہ کو تپتی دھوپ میں چھوڑ کر نیچے اترنے لگا، میرا پاؤں بری طرح پھسلا اور میں سیڑھیوں سے نیچے جا گرا۔ چوٹ اتنی گہری تھی کہ میرا پورا جسم ساکن ہو گیا اور میں بے یار و مددگار آخری سیڑھی پر پڑا رہا۔ میرا موبائل بھی پاس نہیں تھا اور کوئی میری پکار سننے والا نہ تھا۔ اچانک میں نے دیکھا کہ کوئی
लड़खड़ाते कदमों से सीढ़ियां उतर रहा है। ये देखकर मेरे होश उड़ गए कि वो आमना थी। शायद मौत के खौफ और जिंदगी की तड़प ने उसके अंदर एक मौजज़ाती ताकत भर दी थी और वो अपने कदमों पर खड़ी हो गई थी। वो अपनी जान बचाने के लिए नीचे आई थी, लेकिन जब उसने मुझे इस हाल में देखा तो अपनी तकलीफ भूल कर मुझे उठाने की कोशिश करने लगी। इस वक्त मुझे एहसास हुआ कि मेरे साथ मुकाफ़ाते अमल हो चुका था। जो अंजाम मैंने इसके लिए सोचा था, कुदरत ने वही हाल मेरा कर दिया था। जिस औरत को मैंने मरने के लिए छोड़ा, वही मेरी ज़िंदगी बचाने के लिए तड़प रही थी। आमना ने मुझे एक ऐसी नज़र से देखा जिसमें सिर्फ शिकायत थी, जैसे वो मुझे कभी माफ़ नहीं करेगी। वो मुझे इसी हाल में छोड़कर चली गई और मैं बेबसी से उसे पुकारता रहा। थोड़ी देर बाद एम्बुलेंस आ गई। शायद आमना ने ही फ़ोन किया था, क्योंकि वो मेरी तरह संग दिल नहीं थी। डॉक्टरों ने बताया कि मेरा निचला धड़ मफलूज हो चुका है। अब मैं ना चल सकता था और ना ही काम करने के काबिल रहा। अब आमना मेरा वैसे ही ख्याल रखती थी जैसे कभी मैं उसका रखता था, लेकिन इसकी खामोशी मुझे मार देती थी। वो मुझसे कोई बात नहीं करती थी और अपनी मुलाजमत पर भी जाने लगी। मैं हैरान था कि कैसे एक लम्हे में हमारी ज़िंदगियों के रुख बदल गए। मैंने एक मोहब्बत करने वाली बीवी का एतमाद हमेशा के लिए खो दिया था। अब मेरे पास पछतावे और माफ़ी के सिवा कुछ नहीं बचा। मेरा पैगाम यही है कि हालात जैसे भी हों, कभी अपने मुखलिस जीवन साथी का साथ ना छोड़ें, वरना मुकाफ़ाते अमल आपका पीछा नहीं छोड़ेगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी। कमेंट में अपनी राय का इजहार लाजमी करें। मिलते हैं एक और कहानी में।